इनकी केयर टेकर गवर्नमेंट ने जारी रखा, तेजी लाई, और ये हुकूमत मजीद इस पे तेजी लाएगी। अशिया खुर्द-ओ-नोश से लेके बिजली के बिल और गैस के बिलों में आपको बहुत ज्यादा इजाफा अगले कुछ दिनों में नजर आएगा। ये असेंबली हम लोग बार कह चुके हैं कि ये मुकम्मल नहीं है, और हम लोग ये बात कर रहे हैं कि ये जो अभी इल्लीगल, गैर आईनी और गैर कानूनी वजीर आजम अपने आप को जो कहता है, जिसका नाम शहबाज शरीफ है, और गैर आईनी गैर कानूनी वजीर आला जो बैठी हैं पंजाब में, इनके हाउस ही कंप्लीट नहीं। इसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूं कि हम लोग डिमांड करते हैं सीजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से कि खुदारा इन एक्टिविटीज का आज खुद नोटिस ले और इसका तदारक करे। पाकिस्तान ये नहीं सह सकता। अभी मैं बात करता हूं कि ये एग्जैक्ट इंस्टेंसेस, यानी कि ये एग्जैक्ट वो कौन से मौके थे जहां पे आपने देखा, या वो कौन सी जगह थी जहां पे ये ह्यूमन राइट्स अब्यूजेज हुई। कल पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों में हमारे पुरअमन एहतजाज हुए, और वो एहतजाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल पे हुए। कोई गमला, कोई चीज नहीं टूटा। इस्लामाबाद में भी हुए, पिंडी में हुए, लाहौर में हुए, मुख्तलिफ सिंध के शहरों में हुए, केपी में हुए, बलूचिस्तान में, हर जगह हुए। पर आप सतन ज़रीफ़ी देखें कि पंजाब में जितने मुजाहरे हुए, वहां पे वज़ीर आला पंजाब जो कि गैर आईनी गैर कानूनी तौर पे वहां पे बैठी हैं, मरियम नवाज, उनके कहने पे और उनके जो नीचे आईजी जो सहूलतकार हैं, वो तो अभी पब्लिक सर्वेंट नहीं रहा, वो एक घरेलू उनका एक सर्वेंट, यानी कि उनका घरेलू मुलाजम बन के रह चुका है मुस्लिम लीग नून का। उसका नाम है डॉक्टर उस्मान। वो और उनका जो स्टाफ है, जो पुलिस स्टाफ है, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को और वर्कर्स के खिलाफ दहशतगर्दी के पर्चे किए, और उस पर हमारे बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब और बैरिस्टर लतीफ खोसा साहब, जो कि नामवर कानूनदान और इस वक्त हमारे बैरिस्टर लतीफ खोसा साहब कौमी असेंबली के मेंबर्स हैं, इनको अरेस्ट किया गया। हमारे तकरीबन 100 से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया गया, मुख्तलिफ जगहों में उनको लेके गए थानों में। अभी तक कोई लोग अरेस्टेड हैं, कईयों के खिलाफ शदीद किस्म के पर्चे हुए हैं, सीरियस ऑफेंसेस लगाए गए हैं, सिर्फ इसलिए कि वो आवाज़ हक और सच की ना उठाएं। फिर हम लोग आते हैं इस्लामाबाद की तरफ। इस्लामाबाद में भी शोएब शाहीन साहब हो गए, शरफजल मरवत हो गए, अली बुखारी हो गए, आमिर मोगल हो गए। इन साथियों के खिलाफ भी इस्लामाबाद पुलिस ने मुख्तलिफ पर्चे किए, सीरियस उन पर दिफात लगाए। किस लिए? सिर्फ इसलिए कि वो अपना आईनी और कानूनी हक एक्सरसाइज कर रहे हैं। हम लोग इस चीज की शदीद अल्फाज में मुज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हमेशा एक पुरअमन जमात रही है और रहेगी इंशाअल्लाह ताला। यहां पे आप ये देखें कि इस्लामाबाद का आईजी और इस्लामाबाद का सेक्रेटरी इंटीरियर आफ्ताब अकबर दुरानी, आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर खान, एसएसपी ऑपरेशन मलिक जमाल जफर, डीसी इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, ये वो लोग हैं जिनके चेहरे बेनकाब होने चाहिए और आपके सामने आने चाहिए कि किस तरह ये इंसानी हकूक को पामाल करते हैं, किस तरह ये सेलेक्टिवली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के खिलाफ तशद्दुद करते हैं। और इनमें से एसएसपी ऑपरेशन और डीसी इस्लामाबाद, इनके खिलाफ तो हाई कोर्ट ने भी इनके खिलाफ इनको सजा सुनाई हुई है। इनमें से इस्लामाबाद में सतन ज़रीफ़ी ये है ख़वातीन और हज़रात कि आप ये भी देखें कि इनमें आईजी इस्लामाबाद हो गया, ये एसएसपी ऑपरेशन हो गया और एसपी ऑपरेशन हो गया। हमारे कौमी असेंबली के मेंबर है शाहराम खान, ये 1 साल पहले उनके चचा के घर पे ये लोग गए, 6-7 घंटे वहां पे उन्होंने उनके सेफ खोले और डकैती के पर्चे FIRs इन पे हुई हैं। सो ये लोग तो पुलिस की वर्दियों में एक किस्म के डकैत बैठे हुए हैं, और ये मैं या आप नहीं कह रहे हैं, ये अदालतें ये बात कर रही हैं। तो यहां पे ये क्या प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे? हम लोग इंशाअल्लाह ताला कौमी असेंबली हो या सूबाई असेंबली पंजाब हो या सिंध हो, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जरिए हम लोग इनके अकाउंट्स चेक कराएंगे।
ہم لوگ چیک کریں گے کہ انہوں نے چاہے وہ سندھ پولیس ہو یا وہ پنجاب پولیس ہو یا اسلام آباد پولیس ہو، ان کی شاخرچیاں کیا ہوئی ہیں، ان کی پرفارمنس کیا ہے. اور یہ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پولیس کی پرفارمنس 0/0 رہی ہے. اور اس پہ میں جو یہ نگران دور میں کے پی پولیس بھی تھی، اس کو بھی ہم لوگ ان کے آڈٹ پیراز ہم لوگ چیک کریں گے، ان کے پرفارمنس ہم لوگ چیک کریں گے. جس طرح ظلم و جبر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف برپا کیا، ان کو ہم لوگ دیکھیں گے کہ اس دوران ان کی جو پرائمری بنیادی ڈیوٹی تھی، اور وہ ڈیوٹی تھی عوام کو تحفظ دینا، اس کے دوران کیا کرائم کی شرح انکریز ہوئی ہے، زیادہ ہوئی ہے یا کم ہوئی ہے. اور بدقسمتی سے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پولیس نے بجائے اس کے کہ اپنی پرائمری ذمہ داری وہ نبھاتے، بنیادی ذمہ داری نبھاتے اور ڈکیتوں کے خلاف جاتے اور کرائم کو، یعنی کہ آپ کے مختلف جو ڈکیتیاں ہو رہی تھی، چوریاں ہو رہی تھی، اس کے خلاف کام کرتے. ان کا ایک ہی مشن تھا اور ان کے اوپر ان کے سربراہ نے ان کو کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو کچلا جائے، اور اس کی ہم لوگ شدید الفاظ میں خواتین و حضرات مزاحمت کرتے ہیں. ان لوگوں کے خلاف انشاءاللہ تعالیٰ، چاہے وہ کالنگ اٹینشن ہو، چاہے وہ ہماری پریولیجز کمیٹیز ہو، چاہے وہ ایڈجرنمنٹ موشن ہو، چاہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہو، چاہے وہ ہیومن رائٹس کمیٹیز ہو، چاہے وہ انٹیریئر کی کمیٹی ہو، انشاءاللہ تعالی ہم ان لوگوں کو، ان کو میں افسران نہیں کہوں گا، یہ ذاتی ملازم ہے. ایک انلیگل، غیر آئینی اور غیر قانونی وزیر اعظم جو اپنے آپ کو کہلاتا شہباز شریف اور مریم نواز کے، ان کو ہم لوگ بلائیں گے اور ان سے پوچھ گچھ ضرور کریں گے کہ آپ نے اپنے بنیادی حقوق اور اپنا جو آپ نے عہد اٹھایا تھا، اس کی آپ کیوں اور کیسے خلاف ورزی کر رہے ہیں، اور ان کے پیچھے ہم لوگ قانون جو ہمیں اجازت دیتا ہے، ان کی انشاءاللہ تعالی ضرور احتساب کیا جائے گا. یہ آپ کے سامنے میں بات کرنا چاہ رہا تھا. اور آخر میں کہوں گا کہ یہ فیشسٹ حکومت جو ہے، یہ اپنے ہوش و حواس جو ہے وہ کھو بیٹھی ہے. سوشل میڈیا کے مختلف آپ کے پلیٹ فارمز، چاہے وہ فیس بک ہو، چاہے وہ ایکس ہو، جو جس کو پہلے ہم لوگ ٹویٹر کہتے تھے، انسٹاگرام ہو، ان کی سپیڈز، ان کو بلاک کرنا وہ آج بھی وہ کر رہے ہیں. اور وہ خائف ہے کہ پاکستان کی نوجوان، پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں، سٹیزنز آف پاکستان، ان کو صحیح ٹائم پہ انفارمیشن اور خبر صحیح طرح نہ پہنچ سکے. ہم لوگ اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. پاکستان اس جدید دور میں سوشل میڈیا کے بغیر ترقی نہیں کر سکتا، اور ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ بغیر کسی obstruction، بغیر کسی بلاکیج کے ان سائٹس کو واپس بحال کیا جائے. اور میں آخر میں ایک بار پھر یہ بات کروں گا کہ ہماری پرائمری رسپانسبلٹی یہ ہے، ہم لوگ قومی اسمبلی میں ہوں یا صوبائی اسمبلی میں، ہم لوگ انشاءاللہ تعالی قانون کے ذریعے اپنے محبوب قائد اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو، مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب کو، چودھری پرویز الہی صاحب کو، اپنی خواتین ممبران اور ورکر جو پابند سلاسل ہیں، اور ہمارے مرد حضرات اور لیڈرشپ اور ہمارے ایکٹیوسٹ جو پابند سلاسل ہیں، ان کی بازیابی کے لیے حق الوسع ہم لوگ کوشش کریں گے کہ وہ اپنے خاندان کے پاس واپس جلد از جلد ان سے مل سکے. اور یہاں پہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ بشرا بی بی کو جو فیسلٹیز دی جانی چاہیے وہ ان ٹوٹو، وہ کمپلیٹ فارم میں دی جانی چاہیے. ان کا گھر یا سب جیل ڈکلیئر کیا گیا ہے، ان کو ایک چھوٹے سے کمرے تک محدود کیا گیا ہے، جو کہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے. ان کا کھانے کا مسائل ہے، وہ ابھی تک حل نہیں ہوئے. اس کی ہم لوگ شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ بشرا بی بی کو آپ عمران خان صاحب کی کمزوری نہ سمجھیں. بشرا بی بی الحمدللہ ہمارے محبوب قائد وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کی طاقت ہے. بہت بہت شکریہ جی.